रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज ट्विटर पे इमरान रियाज ख़ान के हवाले से एक कैंपेन चल रही है और उसकी बुनियादी वजह इस्लामाबाद में उनके मतीउल्लाह जान के साथ वीडियो में कुछ डिस्कशन सामने आया है। लेकिन उसके बाद वकास गोराया जैसे ज़लील किस्म के जो लोग जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं और उनका बुनियादी मकसद यही है कि वो किस तरह पाकिस्तानी इदारों को निशाना बनाए, किस तरह उन लोगों को निशाना बनाए जो पाकिस्तानी अवाम के अंदर मोहब्बत रखते हैं, उन लोगों को निशाना बनाए जो पाकिस्तान के मफादात के लिए हमेशा बात करते हैं। और इस किस्म के लोग, मैं तो ये समझूंगा कि जिसके घर में अगर माँ हो, बहन हो, बेटी हो, तो वो कभी भी उस किस्म के बातें नहीं करेंगे जिस तरह के वकास गुराया करते रहते हैं। लेकिन उससे अंदाज़ा ये लग रहा है कि शायद उनके घर में न उनकी माँ है, न बहन है, न बेटी है, न कोई और है। इसी वजह से वो दूसरों के घरों के अंदर उनके ख़वातीन के हवाले से वो गलीज़ किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, वो गलीज़ किस्म की बातें करते हैं जो सुनने के काबिल भी नहीं होते और हम जैसे लोगों के मुँह पे वो बातें आ भी नहीं सकते। जो ख़ानदानी लोग हों, जो जिनके घरों में माँ, बहनें, बेटियां हों, तो मुझे उस पर काफ़ी बड़ा अफसोस हुआ। दूसरे साइड पे जो जर्नलिस्ट हमारे कुछ साथी हैं, उन्होंने जो कैंपेन शुरू कर दिया है, मैं तो यही कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर ये सहाफ़त हम कहाँ तक लेकर गए हैं। मतलब जो कुछ यहाँ पे हो रहा है, जब आप मेरे कपड़े उतारेंगे, जब आप मेरे ख़िलाफ़ गलीज़ किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, तो आपको मैं कभी भी फूल पेश नहीं करूँगा। मतलब ये एक गलत सोच है कि आपके दिल में जो कुछ आ जाए आप कह दे और मैं आराम से उसको बर्दाश्त करता रहूँगा। हो सकता है 1, 2, 3 मरतबा बंदा बर्दाश्त भी कर ले, उसको सुन भी ले, उसको देख भी ले, लेकिन उसके बाद फिर आपको जवाब मिलेगा। और शायद आज उन्होंने तो इमरान का तो मैंने देख लिया, उन्होंने तो अपने तरफ से कुछ भी नहीं कहा, बल्कि उनका कहना था कि वो समी इब्राहिम ने कोई बात की थी और समी इब्राहिम के बात को उन्होंने रिपीट किया था। लेकिन कम अज़ कम मैं ये कहूँगा कि हमें उस हद तक नहीं जाना चाहिए। देखिए, इमरान रियाज़ एक ख़ानदानी बंदा है, मेरा बहुत पुराना दोस्त है और मैं जानता हूँ उनकी फैमिली को, उनके ख़ानदान को, उनको पिछले तकरीबन कुछ 15-16 साल से जब से उन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया है और मैं उनको जानता हूँ कि वो किस किस्म का बंदा है। तो जब आप उनके ख़िलाफ़ इस किस्म की बातें करेंगे तो डेफ़िनेटली 1, 2, 3 मरतबा तो वो शायद वो बर्दाश्त कर ले, लेकिन फिर वो रिएक्शन आएगा और जब रिएक्शन आएगा तो फिर आपको भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। मतलब ये नहीं कि आपके मुँह में जो कुछ भी आ जाए आप कह दें और मैं आराम से उन सारी चीज़ों को देखता रहूँगा। मतलब ये मुनाफ़िकत नहीं चल सकता। मज़ीद जो पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ें हो रही है, मेरे ख़्याल में इस मुनाफ़िकत को ख़त्म करना पड़ेगा। क्योंकि पाकिस्तानी अवाम भी अभी काफ़ी बड़े समझदार है, वो भी समझते हैं कि कौन सच्चा है, कौन मुनाफिक है, कौन ठीक कह रहा है, कौन झूठ कह रहा है, कौन किन लोगों के मफादात है, किन के नहीं है। और मुझे तो अफसोस इस चीज़ पे है कि हम अपने ज़ाती मफादात के लिए अपना सारा करियर और अपना क्रेडिबिलिटी और सारी चीज़ों को दांव पे लगाते हैं। कम अज़ कम ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आवाम के अंदर अगर आपका रिस्पेक्ट हो तो वो उसी सूरत में होगा जब आप सच बोलेंगे। अगर आप सच बोलेंगे तो शायद, अगर मैं फ़र्ज़ करिए किसी पार्टी का कोई हिमायती है तो 1-2 मरतबा उन पे वो बुरा भी लगेगा, लेकिन फिर वो ये सोचेंगे कि ये बंदा तो सच्चा है, ये तो हमेशा सच बात करते हैं। तो मेरे ख़्याल में जो सच्चे लोग हैं उनसे सारे लोग प्यार और मोहब्बत करते हैं और हमें सच बोलना चाहिए। क्योंकि ये तो मेरा ईमान है कि दुनिया के अंदर अगर आप दुनियावी मफादात के लिए कुछ करते हैं तो ये अपने साथ जुल्म और ज़्यादती करते हैं, क्योंकि इस दुनिया की ज़िंदगी आरिज़ी है। देखिए, हमें जाना है अल्लाह ताला के सामने, तो यहाँ पे अगर हम कुछ चीज़ें करेंगे अपने दुनियावी और ज़ाती मफादात के लिए, फ़र्ज़ करें मैं किसी बंदे को यहाँ पे सपोर्ट करूँ इस नियत के साथ कि ये कल मुझे कुछ देंगे, तो देने और लेने वाला ज़ात तो अल्लाह ताला है।
تو مطلب میں نے یہاں پہ شرک کیا، اور جب میں نے شرک کیا تو مجھے اللہ کے سامنے جا کر وہاں پہ پھر جواب دینا پڑے گا۔ تو میرے خیال میں یہ جو چیز ہے کہ ہمیں کوئی بندہ کچھ دے گا، ہمیں کوئی بھی کچھ نہیں دے سکتا۔ نہ عمران خان دے سکتا ہے، نہ شہباز شریف دے سکتا ہے، نہ زرداری دے سکتا ہے، نہ مولانا دے سکتا ہے، نہ کوئی اور دے سکتا ہے۔ دینے اور لینے والا صرف ایک ہی ذات ہے، اور وہ اللہ ہے۔ یہ بات بالکل غلط ہے کہ مطلب ہم یہ سوچ لیں یا کوئی اور بندہ یہ کہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ کسی ذاتی مفادات کے لیے چیز بھی کرتے ہیں۔ شاید بہت زیادہ کافی سارے لوگ کرتے رہے ہوں گے، لیکن کافی سارے ایسی بھی ہے جو ان چیزوں کے لیے نہیں کرتے، وہ صرف سچ کا ساتھ دیتے ہیں، اور جہاں پہ ان کو نظر آ جائے کہ یہ چیز غلط ہے، اس کے خلاف غلط کو پھر غلط کہتے ہیں اور اس کے خلاف بات بھی کرتے ہیں۔ مطلب یہی ایک مسلمان کی ایک اچھی نشانی ہے، اور ایک مسلمان کو کے اندر اس قسم کی نشانی ہونی بھی چاہیے۔ دوسرا، عمران خان کے حوالے سے میں دیکھ رہا ہوں کہ پشاور کے اندر سے کافی سارے جو ہمارے جرنلسٹ ساتھی ہیں وہ بڑے عجیب عجیب قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ افغانستان کی طرف بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، افغان بارڈر کی سیکیورٹی سخت کر دی ہے تاکہ عمران خان افغانستان کے راستے نہ بھاگ جائے۔ عمران خان زرداری اور دوسرے لوگوں کی منت سماجت ہی کر رہی ہے، لیکن وہ نہیں مان رہے۔ عمران خان اسفندیار ولی خان سے ملنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اسفندیار ولی خان نے انکار کر دیا ہے۔ یہ مجھے بڑا عجیب لگ رہا ہے۔ مطلب کیا ہم کدھر جا رہے ہیں؟ مطلب ذرائع تو کوئی چیز نہیں ہے کہ آپ ذرائع سے کہہ دیں۔ دوسرا، کس طرح ممکن ہے کہ عمران خان افغانستان کے راستے بھاگ جائے گا، ملک سے نکل جائے گا؟ عمران خان زرداری کی یہاں پہ منت سماجت کریں گے کہ مجھے بچا لیں؟ کس قسم بچوں والی باتیں ہیں اور کس قسم کی چیزیں ہیں؟ مطلب اپنے مالکان کے سامنے اپنے نمبر بنانے کے لیے اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ آپ یہ کہہ دیں کہ میرا جو مالک ہے علیم خان ہے وہ خوش ہو جائے گا۔ اور مطلب یہ چیزیں دیکھیں، یہ جو کریڈیبلٹی ہے یہ ختم ہو جائے گی ان ساری چیزوں سے۔ ہمیں نہیں کرنا چاہیے اس قسم کی چیزیں۔ جو بات غلط ہے بالکل اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ ایک جرنلسٹ کا حق ہے کوئی سوال پوچھے پریس کانفرنس کے اندر، وہ ان کا حق ہے، اور لیڈر کا یہ رسپانسبلٹی ہے کہ ان کو جواب دے۔ لیکن یہ بات کہ میں نے وہاں پہ ایک سیاسی تقریر کی اور مجھے وہ جواب نہیں ملا۔ اب جب آپ بات کریں گے کہ آپ اسلام آباد پہ چڑھائی کر رہے ہیں، جب آپ بات کریں گے کہ آپ کے جو کی بورڈ واریر ہے اور جو اس قسم کی چیزیں کس طرح آپ ان کے ساتھ اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے، تو ریئیکشن تو آئے گا، پھر تو آپ کو جواب ملے گا۔ جب آپ کو جواب ملے گا، دیکھیں بینگ اے جرنلسٹ ہماری کچھ لیمٹس ہیں، ہماری کچھ ایتھکس ہے، ہم اس کو کراس نہیں کر سکتے۔ ہم سوال کر سکتے ہیں کہ آپ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کر رہے ہیں، آپ کس طرح ان نوجوانوں کے ساتھ اسلام آباد کے اندر داخل ہو سکیں گے، کس طرح آپ کا مارچ وہاں پہ کامیاب ہوگا، کیونکہ یہ تو سارے لڑکے ہیں، سارے چھوٹے بچے ہیں، تو کس طرح یہ پاسبل ہے؟ مطلب سوال کا اپنا ایک انداز ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ چڑھائی کریں گے، آپ یہ کریں گے۔ تو کم از کم میں تو جہاں پہ مجھے کوئی چیز اگر صحیح لگے میں تو وہ بات کروں گا۔ یہ سارے میرے اپنے دوست ہیں، میرے بڑے ہیں، میرے سینئر ہیں، میں ان کا رسپیکٹ کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا، لیکن جہاں پہ اگر کوئی بات غلط ہوگی تو اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے۔ تیسری امپورٹنٹ چیز رشیا کے حوالے سے ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ خبر ہے۔ آج روس میں میرے ایک پرانی کولیگ بھی ہے، ہم ایک ادارے میں بھی کام کر چکے ہیں، آج ویسے ان سے بات ہو رہی تھی، وہ چونکہ روس کے اندر ماسکو کے اندر وہاں پہ ان کی پریزیڈنسی ڈیل کرتے ہیں، وہ کور کرتی ہیں، تو آج ویسے ان سے گپ شپ ہو رہی تھی، تو میں نے ان سے کہا کہ کیا وہاں پہ پریزیڈنسی کے اندر کیا پاکستان کے حوالے سے کیا بات کی جا رہی ہے؟ تو وہ مجھے بتا رہی تھی کہ یہاں پہ مطلب جو پریزیڈنٹ پیوٹن ہے وہ عمران خان کے ساتھ بڑا ایک قسم کے وہ محبت کرتے تھے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ یہ کہتے رہے ہمیں ان کے بریفنگز اور اس قسم کے جو انفارمل میٹنگ ہوتے ہیں کہ یہ بندہ بڑا ایک اسٹیٹ فارورڈ قسم کا بندہ ہے، اور اسی وجہ سے یہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے۔ مطلب وہ جب یہ حکومت ختم ہو گئی تو اس کے بعد یہ بات وہ بتا رہے تھے کہ ایک انفارمل میٹنگ میں وہ ہو رہی تھی، تو اس نے کہا کہ انہوں نے بھی اس کا ذکر کیا کہ ان کے جب یہاں پہ ماسکو آئے تھے تو ان سے یہ بات ہوئی تھی کہ پاکستان کو ہم ہیلپ آؤٹ کریں گے، ان کو کنسیشن ریٹ پہ یا کم قیمتوں پہ ان کو پیٹرولیم مصنوعات، گندم وغیرہ یہ چیزیں دیں گے، اور پھر وہ
बता रही थी कि यहाँ तक मतलब यहाँ पे प्रेसिडेंसी के अंदर बात होती है कि अगर इमरान खान दोबारा आएंगे तो मतलब वो उनको 40 से 50% तक भी जाने के लिए रूस तैयार है, ताकि वो इमरान खान को सपोर्ट करे। और पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक सिचुएशन है, चूँकि पेट्रोलियम के मद में ज़्यादा पैसा हमारा बाहर जाता है, तो उनका ये है कि उनको जितना सपोर्ट कर सकते हैं करेंगे। और दूसरा मतलब अगर डिले पेमेंट भी हों तो रूस उसके लिए भी तैयार है। वो उसी सूरत में अगर इमरान खान दोबारा आएंगे तो उसी सूरत में फिर ये है कि वो मज़ीद भी उनसे उनके लिए कीमतें कम कर सकते हैं और उनको कम कीमतों पे ये चीज़ें देंगे। और साथ साथ फ़र्ज़ करें अगर IMF का कोई टेंशन है, उनको पैसे देने हैं, तो ये भी हो सकता है कि वो डिले पेमेंट पे उनसे बात करे, पहले IMF और इनको पैसे दे और फिर बाद में रूस को दे। तो वो मुझे यही बता रही थी कि रूस के अंदर मतलब पब्लिक के अंदर और हुकूमत के अंदर ये एक सोच है कि अगर वो इमरान खान दोबारा आएंगे तो उनके साथ रूस आगे काफ़ी हद तक जाएगा और उनके जो बिलेटरल रिलेशंस है उनको काफ़ी हद तक बढ़ाएंगे और काफ़ी मजबूत भी करेंगे। तो मतलब ये एक अच्छी बात है कि अगर परस करे इमरान खान दोबारा आएंगे और रूस से हमें 40 और 50% कम कीमत पे अगर पेट्रोलियम और गंदम ये सारी चीज़ें मिलेंगी, ये तो बहुत बड़ी बात है। मतलब 100 रुपये का पेट्रोल लीटर है, हमें 50 में मिलता है, तो इसका फ़ायदा तो पाकिस्तानी आवाम को पहुंचेगा, उसका असर तो हर एक चीज़ के ऊपर पड़ेगा। इसका मकसद है कि 50% जो आपकी महंगाई है वो नीचे आ जाएगी। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। ये बकौली उनके जो आज मुझे वो बता रही थी, मतलब वो अपने ये तो एक जर्नलिस्ट की बातें हैं, अभी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल जब बात होगी वो किस तरह होगी, लेकिन मेरे लिए ये एक अट्रैक्टिव चीज़ थी उन सारे डिस्कशन में कि रूस के अंदर ये एक सोच मौजूद है कि परस करे अगर इमरान खान दोबारा आएंगे तो वो उनको हेल्प आउट करेंगे। थैंक यू।